अभी दरबार बंद हो चुकी है, अभी फारिग बैठे हुए हैं। जब तक दरबार बंद होगी फारिग ही बैठे होंगे, और क्या होगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सेवन या ज़ियारता में खुश आमदीद। आज पीर 24 नवंबर 2020 है। अभी मैं गोल्डन गेट चौक पर मौजूद हूँ। आज शाम 6 बजे के बाद मुर्शिद लाल शहबाज कलंदर की दरगाह के दरवाज़े जो हैं आम ज़ायरीन के लिए दोबारा बंद कर दिए गए हैं। तमाम एहलकार तैनात हैं। दरगाह के तमाम दरवाजे व गेट बंद कर दिए गए हैं। इस सूरत-ए-हाल का ज़िम्मेवार कोरोना वायरस को बताया जा रहा है। मुल्क में कोरोना के मज़ीद केसेस बढ़ने पर हुकूमत सिंध ने ये इक़दामात उठाए हैं। ये जो एरिया है वो सेवन शरीफ की मसरूफ़ तरीन एरिया है। मुर्शिद की दरगाह के नज़दीक होने पर तमाम ज़ायरीन की रश लगी रहती है। तकरीबन 24 घंटे ये मार्केट खुला रहता है। इससे ज़ायरीन की तफरीह और सहूलत भी हो जाती है, तो सेवन वासियों की रोज़ी रोटी भी हो जाती है। मुर्शिद सखी लाल शहबाज कलंदर की मज़ार पहले भी एक मरतबा बंद की गई थी, वो भी कोरोना वायरस की वजह से, ताकि लोग इससे महफूज रह सकें। तारीख में पहली बार 14 मार्च 2020 से 17 अगस्त 2020 तक 155 दिनों तक कलंदर लाल शहबाज की मज़ार आम ज़ायरीन के लिए बंद कर दी गई थी। इसकी वजह यह थी कि मुल्क में ज़्यादा से ज़्यादा कोरोना केसेस सामने आ रहे थे और बहुत सारे लोग इसकी वजह से मर रहे थे। इसीलिए हुकूमत ने ये कड़े इक़दामात उठाए थे और तमाम सिंध की ज़ियारतें बंद कर दी गई थी। फिर 17 अगस्त 2020 से आम ज़ायरीन के लिए कलंदर लाल शहबाज की दरगाह के दरवाज़े खोले गए और 24 नवंबर तक कलंदर लाल शहबाज की दरगाह आम ज़ायरीन के लिए खुली रही, तकरीबन 99 दिनों तक। दूसरी मरतबा मुर्शिद की दरगाह को आम ज़ायरीन के लिए बंद कर दिया गया 24 नवंबर 2020 से कोरोना वायरस की वजह से। ये कहा जा रहा है कि 2 महीनों के लिए दरगाह को बंद किया गया है, लेकिन ये दौरानिया बढ़ भी सकता है अगर कोरोना हालात से बेकाबू रहा तो। ये जो सड़क आप देख रहे हैं, ये दरगाह खुली रहती तो सारे का सारा इलाका लोगों से भरा रहता था, लेकिन चूँकि अभी दरगाह बंद है और सिपाही और पुलिस अमलदार जो हैं वो लोगों को यहाँ पर रुकने नहीं देते, इसी वजह से ये पूरी की पूरी एरिया आप देख रहे हैं, कोई भी यहाँ पर आबादी ज़्यादा नहीं है और पूरे के पूरे रेस्ट हाउस और दुकानें खाली नज़र आ रही हैं। अच्छा, दरगाह के बंद होने से क्या हुआ है? अभी दरबार बंद हो चुकी है, अभी फारिग बैठे हुए हैं। जब तक दरबार बंद होगी फारिग ही बैठे होंगे, और क्या होगा। हमारे पास ये अभी किराए दुकान के वो भी घर में पड़ जाएंगे। हमारी अपील है कि दरबार खोली जाए। कलंदर लाल शहबाज की दरबार के आसपास जितनी भी मार्केटें, उनका जो रोज़ी रोटी है वो कलंदर लाल शहबाज के दरगाह पर आने वाले ज़ायरीन की आमदनी से होता है। जब दरगाह बंद हो जाती है तो तमाम सड़कें वीरान हो जाती हैं। अभी ऐलान यह किया गया है कि 2 महीनों के लिए कलंदर लाल शहबाज की दरबार बंद की गई है, लेकिन ये दौरानिया बढ़ भी सकता है, चूँकि पहले ये कहा गया था कि 1-2 हफ्ते के लिए या 3 हफ्तों के लिए, जब पहली मरतबा दरबार बंद हुई तो यही ऐलान किया गया था कि 3 हफ्तों के लिए ये दरगाह बंद की जा रही है, लेकिन आगे चलकर 5 महीनों से भी ज़्यादा अरसा दरगाह बंद रही थी। ये अल्लाह जानता है कि कोरोना वायरस जो है वो कितना फैलेगा, हमारी हुकूमत के इक़दामात क्या होंगे। ये फ़कीर देखे मांगने वाला फ़कीर है। दरगाह बंद होने से ये भी बेचारा बेरोज़गार हो रहा है और अपनी अभी वापसी कर रहा है। ऐसे कई फ़ुकरा हैं जिनकी रोज़ी रोटी दरबार पर चलती है। कई ठेले वाले हैं जो कलंदर लाल शहबाज के ज़ायरीन के लिए यहाँ पर खड़े रहते हैं और उनसे जो उम्मीद उनकी वाबस्ता होती है। मुर्शिद लजपाल है, सेवन वाले जितने भी जो दुकानदार हैं, ताजर हैं या मज़दूर हैं जो कलंदर लाल शहबाज की दरबार के आसपास खड़े रहते हैं,
ان کا جو پیٹ کا جو دیا ہے وہ اسی مرشد لال شہباز کے زائرین کی آمدنی سے جلتا ہے۔ ساری سڑکیں ویران ہیں، اللہ جانے یہ کتنے دنوں تک چلے گا۔ یہ نگینہ فروش دیکھیں، یہ بھی بالکل ایسے ہی بیکار بیٹھے ہوئے ہیں۔ ابھی ہم قدیم علم پاک کی سائیڈ میں آ گئے ہیں، یعنی مشرقی سائیڈ میں۔ یہاں پر لنگر چل رہا ہے، بہت سارے لوگ جو ہے لنگر کھا رہے ہیں، لنگر لے رہے ہیں۔ یہ جو لنگر تقسیم کرنے والے ہیں یہ یہاں کے لوکل لوگ ہیں۔ مرشد لال شہباز قلندر کی مزار پر جتنے بھی زائرین آتے ہیں ان کی جو منت ہوتی ہے، یہاں وہ اپنے حساب سے وہ قلندر لال شہباز کی مزار پہ لنگر چلانا چاہتے ہیں، تو ان کو روٹی کے حساب سے، ایک بندے کے حساب سے پیسے دے دیتے ہیں، اور یہ طے پایا جاتا ہے کہ اتنی لوگوں میں لنگر تقسیم کرنا ہے۔ پھر یہ لنگر روٹی اور دال کا ہو یا بریانی و پلاؤ کا ہو، یہ لنگر چلتا رہتا ہے، زائرین لیتے رہتے ہیں، سخی بانٹتے رہتے ہیں۔ جب درگاہ کھلی رہتی ہے تو 70% جو لوگ ہیں وہ جنوبی دروازے کی طرف ہوتے ہیں، یعنی جو گولڈن گیٹ ہے وہاں سے داخل ہوتے ہیں دربار میں۔ لیکن ابھی قلندر لال شہباز کی دربار جو ہے عام زائرین کے لیے بند کر دی گئی ہے، تمام دروازے بند ہیں، تو اسی وجہ سے یہ یہاں پر رش جو ہے جنوبی دروازے کے بجائے یہ مشرقی دروازے والے پاسے آ گئے ہیں، یعنی قدیم علم پاک جو ہے اس کے جو سامنے جو گیٹ ہے وہاں پر زیادہ ابھی رش ہے، کیونکہ تمام زائرین جو ہیں وہ قلندر لال شہباز کی مزار میں داخل نہیں ہو سکتے، تو یہ یہاں پر یہ ایک سہولت ایسی ہے کہ یہاں پر بہت زیادہ گلیاں ہیں، اور یہاں پر عملدار اور سپاہی وغیرہ نہیں آتے، کیونکہ وہاں پر جو جنوبی یا گولڈن گیٹ والی جو سائیڈ ہے وہاں پر مین سڑک ہے، اور وقتاً فوقتاً اعلیٰ عملدار آتے رہتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہاں پر رش وغیرہ ہے تو ان کو وہاں سے بھگا کر دم لیتے ہیں۔ لیکن یہاں پر جو قصہ ہے یہاں پر الٹا قصہ ہے۔ یہ دیکھیں ابھی بند کی گئی ہے درگاہ، یہ جو انٹری ہے وہ بند ہے، لیکن آگے پیچھے پھر بھی گنجائش ہے، لوگ یہاں پر رک سکتے ہیں۔ ابھی یہاں پر دھمال کا ٹائم ہوگا تو لیڈیز اور مرد حضرات جو ہیں قلندر لال شہباز کے زائرین ہیں وہ دھمال پر رقص کریں گے، بھلے وہ اندر داخل نہ ہو سکیں، لیکن دھمال، گھڑیال اور شہنائی کا جو آواز ہے یہاں سے اچھی طرح سنائی دیتا ہے۔ ابھی یہاں پر بہت ساری لیڈیز بھی موجود ہیں، لیکن لیڈیز کی ریکارڈنگ کرنا ممنوع ہے تو ہم نہیں ریکارڈنگ کر سکتے، لیکن بہت سارے لوگ جو ہیں دھمال پاتے ہیں۔ بھلے درگاہ بند ہو چکی ہے لیکن پھر بھی مرشد کے زائرین آ رہے ہیں، یہ لنگر چل رہا ہے، غریبوں کو روٹی مل رہی ہے۔ اللہ کے نام پہ قلندر لال شہباز کی نیت کر کے یہ اللہ تعالیٰ کے جو سخی حضرات ہیں، مرشد بابا کے عقیدت مند ہیں، وہ ابھی تک آ رہے ہیں۔ غریبوں، فقراؤں اور جو بے روزگار لوگ ہیں ان کو روٹی بھی غریبوں کو مل رہی ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ مرشد قلندر لال شہباز کی دربار جو ہے عام زائرین کے لیے جلد از جلد کھل جائے، اور یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ کرونا کے کیسز جو ہے زیادہ نہ بڑھے ملک میں، اور ہمارا جو وطن عزیز ہے اور اس کے لوگ ہیں خوشحال رہیں، اور یہ موذی مرض جو ہے جلد از جلد اللہ کے کرم سے ختم ہو جائے۔ قلندر لال شہباز کی دعا پر ہم آپ سب کے لیے دعاگو ہیں، آپ بھی ہمیں یاد کیجئے، دعا کیجئے، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ میں آپ سے اجازت چاہوں گا، لیکن اس سے پہلے ایک گزارش کروں گا کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبا دیں، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، دوستوں کو شیئر کریں، بڑی مہربانی ہوگی۔ اگلی زیارت تک ہمیں اجازت دیں، خدا حافظ۔